बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। इस प्रोग्राम शुरू करने से पहले मेरी तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और जो हमारा 500,000 का टारगेट है इसे अचीव करने में आप हमारा साथ दें। अभी तक आपका रिस्पांस बहुत ही ज़बरदस्त है और कल मैंने अपने जो एनालिटिक्स से उनको चेक किया तो हमारी एक वीडियो के ऊपर अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन 1600 सब्सक्राइबर्स जो है वो एक एक वीडियो के ऊपर आ रहे हैं। तो आप लोगों की ये मोहब्बत है और एतमाद है, इंशाल्लाह ये टारगेट हम अचीव करेंगे तो इससे एक मज़ीद एतमाद मिलेगा पूरी टीम को और ये सिलसिला हम आगे भी इसी तरह जारी रखेंगे। व्यूअर्स, 3 खबरें हैं जिस पर हम तफसील से बात करेंगे। पहली खबर, मौलाना फजलुर रहमान, बिलावल जरदारी और नवाज शरीफ की मुलाकात, और दूसरी तरफ इमरान खान की जो ऑक्सफोर्ड वाइस चांसलरशिप का जो इंतखाब था इसके हवाले से क्या अपडेट है ये भी मैं आपको बताऊंगा। और इसमें इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट और जो लिस्ट जिसका इस वक्त बहुत ज़्यादा चर्चा है उस लिस्ट के अंदर क्या कोई इमरान खान के पाए का कैंडिडेट मौजूद है, बल्कि इमरान खान तो छोड़ें, क्या इमरान खान की जो 3rd टियर लीडरशिप है क्या उसके पाए का भी कोई कैंडिडेट मौजूद है। इस पर हम तफसील से बात करेंगे। और फिर डॉक्टर जरका के हवाले से इस वक्त बहुत सारी वीडियोस इस वक्त आप सर्कुलेट सोशल मीडिया पर आपने होते हुए देखी होंगी। डॉक्टर जरका के हवाले से भी हम तफसील से बात करेंगे आज की इस नशिस्त के अंदर। लेकिन सबसे अहम खबर ये है कि पार्लिमानी कमेटी का इजलास जो है वो बुलाया गया और इस इजलास के अंदर एक तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने शिरकत से इनकार कर दिया, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये समझती है कि जिस मकसद के लिए ये कमेटी बनाई गई, आपको याद होगा कि जब पार्लियामेंट लॉजिस के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNAs के ऊपर क्रैक डाउन किया गया तो स्पीकर साहब ने एक कमेटी बनाई और उस कमेटी का मकसद ये नहीं था जिस मकसद के लिए इन तमाम जमातों को बिठा दिया गया। अब ये करेंगे क्या कि पोज ये कर रहे हैं कि देखिए जी तमाम जमातों को हमने इसके अंदर बिठाया है ताकि बात की जा सके, तो ये वो कमेटी नहीं है। और इस कमेटी में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अब शिरकत करने से बाकायदा तौर पर इनकार कर दिया है और जो स्पेशल कमेटी ने 16 अक्टूबर के इजलास में मंजूर करेगी, यानी आज, और फिर इसके बाद इसे फर्दर जो है काबीना के पास भेज दिया जाएगा। मैं आपके सामने ना 3 चीज़ें रखूँगा। पहली चीज़, फजलुर रहमान साहब इस वक्त कहाँ पर स्टैंड करते हैं, और कल जो मुलाकात हुई उसके बाद इस वक्त जो सीनियरिटी लिस्ट है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जजेस की वो हमें क्या बता रही है। फजलुर रहमान साहब के कैंप में मेरी 2 लोगों से बात हुई है। कामरान मुर्तज़ा तो आप टेलीविजन पर सुनते हैं, लेकिन जो पार्टी के अंदर लोग हैं, जो बैक बेंचर्स हैं, उन्होंने क्या ऑब्जर्व किया, वो ये कहते हैं कि फजलुर रहमान साहब ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को यकीन दहानी करवाई है कि जो हमारा मुसवदा है आप इससे पीछे ना हटें और जो आपकी बात है हम उसे मान लेंगे। यानी जस्टिस मंसूर को किसी तरह अगर रोकना है तो ये किया जा सकता है। उसमें वो शख्सियात का आपको भाषण देते हुए नजर आएंगे कि पर्सन स्पेसिफिक नहीं होना चाहिए। काजी साहब को हम किसी किस्म का एक जो उनको जो फ़ायदा पहुंचाना चाहते हैं, कुर्सी पर बिठाना चाहते हैं, हम ये नहीं होने देंगे, वो उस पर कायम है। लेकिन जो बरीक वारदात डाली है, इन्हें काजी के जाने से इतना नुकसान नहीं होगा जितना जस्टिस मंसूर के आने से पूरी पाकिस्तान की हुकूमत को नुकसान होगा। इसके ऊपर कैसे बंद मारा जाए, इसके ऊपर जस्टिस मंसूर कि जो अपॉइंटमेंट है उसे रोकने के लिए अब 5 का, 4 का या 3 का पैनल ये तजवीज़ किया गया है। और ये भी खबर सामने आ रही है कि कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच जो चीफ जस्टिस की सरबराही में बनेगा और सीनियर जजेस, और ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के मातहत होगा। यानी सुप्रीम कोर्ट एक बॉडी, उसके अंडर ही कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच आएगा। जब हम ये बात करते हैं तो इसका मतलब ये हुआ कि ये चीफ जस्टिस के अंडर होगा और जो भी चीफ जस्टिस इनका मर्जी का आएगा ये उसके अंडर इस बेंच को तस्वुर किया जाएगा, क्योंकि जितने भी दीगर बेंचेस हैं वो भी इसके अंडर ही, यानी चीफ जस्टिस जो बनाता है वो सबसे सीनियर मोस्ट जज है तो वो उसकी मर्जी से बनते हैं। देखना ये होगा जिस पर इस वक्त बात हो रही है कि एक बेंच जिसका फैसला आता है जो आईनी बेंच होगा, तो इस फैसले को क्या सुप्रीम कोर्ट के बेंच के सामने, यानी एक लार्जर बेंच के सामने, एक फुल कोर्ट के सामने क्या चैलेंज किया जा सकेगा, इसके ऊपर बात हो रही है। मैं आपके सामने अब ये जो हिरार्की है, जो सीनियरिटी लिस्ट है, ये भी मैं आपके सामने रख देता हूं कि किसने किस किस्म का फैसला दिया और काजी साहब के जाने के बाद उनके कबीले से ताल्लुक रखने वाला एक जज किस तरह से हुकूमत के हाथ मजबूत करेगा।
जस्टिस कादी चले गए, उनके बाद जस्टिस मंसूर अली शाह साहब। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब हुकूमत को अपनी तकरीरों के ज़रिए और बिलखसूस अपने फ़ैसले जो उन्होंने मखसूस नशिस्तों के हवाले से दिए, ये बता चुके हैं कि हम हर हाल में इस बेंच के फ़ैसले के ऊपर अमल दरामद करवाएंगे। और कोई ये मत समझे कि ये फ़ैसला इसके ऊपर अमल दरामद नहीं होगा, इसके कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं। आप आईनी ढांचे को तब्दील करने जा रहे हैं, आप सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान के स्ट्रक्चर को तब्दील करेंगे अगर आपने इस फैसले के ऊपर अमल दरामद नहीं किया। आप याद करें, उमर अता बंदयाल साहब ने भी तो कहा था ना, जाओ इलेक्शन करवाने का, नहीं करवाने भाग जाओ। इलेक्शन नहीं हुए तो जस्टिस मंसूर अगर आ गए तो इलेक्शन ट्राइब्यूनल्स भी खुलेंगे। जितने इलेक्शन ट्राइब्यूनल्स के जजेस हैं उनके हवाले से फैसलों को बरकरार रखा जाएगा, नज़रसानी अपील दायर की जाएंगी, इमरान खान की दरखास्तों के ऊपर समाअत होगी। और ये भी याद रखें कि इमरान खान के ट्रायल कोर्ट के केसेस जब बाकी अदालतों में जाएंगे और अगर वहाँ भी उनके खिलाफ फैसले आ गए तो फिर सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान में यकीनन एक उम्मीद की किरण मौजूद है और ये भी ख़तरा है। और फिर उससे सबसे अहम ख़तरा ये है हुकूमत को कि अगर जस्टिस मंसूर कुर्सी पर बैठ गए तो ये फिर फैसले देंगे और हमारे खिलाफ फैसले आएंगे, एक पटिशन आएगी और ये भी हो सकता है कि पूरे इंतखाब को लपेट दिया जाए। तो ये हो गए जस्टिस मंसूर। इसे साइड पे करने के लिए शख्सियत को अब ये पैनल बनाने जा रहे हैं। दूसरा जज जस्टिस मुनीब अख्तर, वो भी किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। वो इस पूरी जजेस कमेटी के अंदर काजी साहब के साथ खतूत और जिस तरह से उन्हें बाहर किया गया और फिर उनके 67(3) का जो फैसला था उसके ऊपर उनका नोट और उस फैसले में उनको शामिल नहीं किया गया, ऑथर जज नहीं आए, ये तमाम चीज़ें आपके सामने। क्यों नहीं आया? क्योंकि जस्टिस मुनीब अख्तर को वो निकाल कर अपनी मर्जी का जज जो है इसमें डालना चाहते थे, जिसमें काजी साहब कामयाब हुए। तो जस्टिस मुनीब को भी अगर उस बेंच में देखा जाए तो कभी भी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो है वो नहीं लगाएंगे। अब आ जाए तीसरा जो नाम है इसके अंदर, वो है जस्टिस याह्या अफरीदी। जस्टिस याह्या अफरीदी के हवाले से मैं आपको ये बता दूं कि पिछले दिनों ये खबर बहुत ज़्यादा गर्म हुई और इक़्तिदार की राहदारियों में इनका नाम लिया जाने लगा और जस्टिस याह्या अफरीदी ने अपनी सर्विसेज पेश कर दी थी कि मैं तमाम लोगों के अंदर एक अफ़ाम व तफ़हीम की फ़ज़ा क्रिएट करता हूँ। और जो बात कही जाती है ना कि ये कंट्रोल नहीं कर पाते जस्टिस मंसूर, तो जस्टिस याह्या अफरीदी ने कहा कि मैं आपको कंट्रोल करके दिखाता हूँ। तो उन्होंने चैम्बर्स में मुख्तलिफ जजेस से गुफ्तगू की और काजी साहब के मामले के ऊपर कन्फ्रंटेशन कम करने की वो मुसलसल जो है वो तदबीरें देते रहे, प्रचार करते रहे। तो जस्टिस याह्या अफरीदी इस वक्त एक तरह से एक मोस्ट सुटेबल कैंडिडेट के तौर पर, डिज़र्विंग जिन्होंने अपना इमेज बनाया है, डिज़र्विंग नहीं बल्कि अवेलेबल कैंडिडेट के तौर पर और एक ऑप्शन के तौर पर इस हुकूमत के सामने मौजूद हैं कि वो ज़रूर हमारी बात करेंगे और हमारी मर्ज़ी के फ़ैसले करेंगे। तो ये हो गए जस्टिस याह्या अफरीदी। और फिर इसके बाद बारी आ जाती जस्टिस अमीनुद्दीन। तो जस्टिस अमीनुद्दीन सरकार ये वही हैं जिन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ फैसले दिए। इनके फैसले बल्ले के ये जो आपका मखसूस नशिस्तों का मामला है उसमें भी आपको पता है, और ये एक कॉन्टीन्यूटी होगी जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की। तो अगर 3 का पैनल आया तो जस्टिस याह्या अफरीदी चीफ जस्टिस बन जाएंगे। अगर 4 का आया तो फिर चीफ जस्टिस कौन बनेगा? जस्टिस अमीनुद्दीन। ये बड़ा वाज़ेह हो जाएगा कि जस्टिस अमीनुद्दीन को चीफ जस्टिस बनाना चाहते हैं। और अगर 5 का पैनल आया तो फिर जस्टिस जमाल मंदोखिल, वो भी कोई इतने अच्छे उनके बारे में भी जो है वो कोई इतनी आपके सामने एक सूरत हाल है। वो कभी भी इमरान खान को मेरिट पर उनके हक में फ़ैसले नहीं देंगे। अभी भी आप देख लें एक फ़ैसला आया नज़रसानी का, तो उन्होंने क्या लिखा तमाम जजेस ने, ये जो लोटा फैक्ट्री है इसे ऑन करने में, यानी जो स्विच इनेगुरेशन जो उन्होंने किया है, इनेगुरल बटन जो है दबाया, वो इसमें जस्टिस जमाल मंदोखिल भी शामिल हैं। तो ये व्यूअर्स इस वक्त एक सूरत हाल है पाकिस्तान के अंदर। तो अब फजल रहमान साहब इस मुसद्दे को लेकर गए हैं और उनको मनाया जाएगा। और फिर ये जो इस वक्त कोशिशें हो रही हैं जाती उम्रा में, वो यही कोशिशें हैं कि अगर आप आईनी अदालत नहीं मानते कोई बात नहीं, तो हम क्यों ना आईनी पैकेज के अंदर कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच और उसमें चीफ जस्टिस को लेकर आएँ जो हमें हमारी मर्जी के फैसले जो है वो दे सकेगा। एक बहुत ही बड़ी वारदात डाली गई है जस्टिस मंसूर के हवाले से। बस मेरी आज तबीयत ठीक नहीं है तो मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मैं आराम से आप तक ये तमाम हक़ाइक़ जो हैं वो लेकर आऊँ। अब आ जाते हैं
جو خبر اس وقت پاکستان کے اندر نون لیگ کے حلقوں میں کافی زیادہ اس کا ڈھول بجایا جا رہا ہے کہ دیکھیں عمران خان جو آکسفورڈ یونیورسٹی کی دوڑ ہے اس سے باہر ہو گئے. اچھا اگر آپ مجھ سے پوچھیں, کوئی مجھ سے پوچھے کہ کیا عمران خان کا فیصلہ, ان کی جماعت کا یہ فیصلہ درست تھا یا غلط تھا, تو میں پہلے بھی یہ بات کہتا رہا ہوں کہ عمران خان اس عہدے سے بہت اوپر ہیں, اور یہ عمران خان کی شان کے خلاف تھا کہ وہ جاتے آکسفورڈ یونیورسٹی کے وائس چانسلر. یہ فائدہ آکسفورڈ یونیورسٹی کے لیے تھا, اس میں عمران خان کی ذات کو کوئی فائدہ نہیں تھا, جیسا انہوں نے کبھی بھی اپنی ذات کو کبھی کوئی فائدہ نہیں پہنچایا. یہ عمران خان کے لیے اعزاز کی بات نہیں تھی, یہ آکسفورڈ یونیورسٹی کے لیے اعزاز کی بات تھی کہ پاکستان کا سابق پرائم منسٹر جو ہے وہ ان کو لیڈ کرتا. یہ موقع جو ہے ان لوگوں نے گنوا دیا, اور اگر آپ اس لسٹ کو دیکھیں تو وہ لسٹ بہت ہی مذائقہ خیز ہے. میں پہلے بھی آپ کے سامنے میں نے یہ جملہ کہا کہ یہ جتنی بھی لسٹ سامنے آئی ہے اس میں نا پاکستان تحریک انصاف کی جو تھرڈ ٹیئر لیڈرشپ ہے نا, یا نون لیگ کی تو خیر ٹاپ لیڈرشپ میں بھی کوئی ایسا نہیں ہے, یہ اس لیول کا معاملہ تھا. اور اگر وہ لوگ تھرڈ ٹیئر کے لوگ بھی کمپیٹ کر رہے ہوں تو اس لسٹ پہ کوئی ایک ایسا نام نہیں ہے جس نام کو آپ کہیں کہ یہ بہت ہی موضوع ہوگا جی موضوع, ہمیں سے کیا لینا دینا, لیکن کوئی بھی ایک نام ایسا نہیں ہے جو عمران خان کے کیلیبر کا ہوتا. اور سب سے سٹرونگ کینڈیڈیٹ, یعنی آکسفورڈ یونیورسٹی کی ہسٹری میں شاید کوئی اتنا سٹرونگ کینڈیڈیٹ جو ہے دور حاضر میں اگر ہم دیکھیں تو نہیں آیا, اور عمران خان ایک بہت موضوع اور بہت سٹرونگ نام ہے. اب آپ دیکھ لیں ان میں سے کوئی ایک ایسا نام نہیں جس کو پاکستان کی عوام یا دنیا میں کوئی جانتا ہوگی. ان کی اپنی قابلیت ہوگی, ان کا ایک اپنا سٹیچر بھی ہوگا, ان کے اپنے حلقہ احباب بھی ہوگا, لوگ انہیں جانتے بھی ہوں گے, لیکن یہ 38 ناموں میں کوئی ایسا نام نہیں ہے. بورس جانسن جی اس لسٹ کے اندر نہیں ہے, آئی ڈونٹ نو واٹ ایگزیکٹلی ہیپنڈ. اس کے بعد جو ٹونی بلیئر ہیں, ہی از نو مور ان دا لسٹ. اس کے علاوہ آپ کی ٹریسا مے, چونکہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ ان لوگوں کی ایک ہسٹری ہے, اور یہ اگر آپ ان پرائم منسٹرز کا کمپیریزن بھی عمران خان سے کریں تو تب بھی عمران خان جو ہیں وہ بہت اوپر ہیں. اور یہ جو کچھ بھی ہوا یہ ایک طرح سے ایک سازش بھی ہے. میں اسے اس لیے سازش کہتا ہوں کہ اگر آپ پچھلے 2 ماہ کے جو اخبار کے آرٹیکلز ہیں, جس میں کمال سلطان نامی ایک صحافی ڈیلی میل آن لائن میں اس نے آرٹیکل لکھا, میری اس سے بات بھی ہوئی, اور میں نے اس سے یہ پوچھا تھا کہ تمہارے پاس کیا ثبوت موجود ہیں کہ اینگری ای میلز اور پٹیشن, اگر آپ اس آرٹیکل کو پڑھیں نا جا کے تو اس پہ کہیں پر بھی وہ ثبوت نہیں دیے گئے. 2 ہی چیزیں ہیں نا, یا تو وہ ای میلز جو عمران خان کے خلاف لکھی گئی وہ خود ڈیلی میل آن لائن کے پاس جا کر کہیں کہ جناب ہم عمران خان سے بہت ناراض ہیں, تو انہوں نے کلیم کیا تھا کہ ہمارے پاس وہ تمام چیزیں جو ہیں وہ موجود ہیں. یعنی موجود سے مراد یہ ہے کہ ایسی ای میلز لکھی گئی ہیں, لیکن جب میں نے ان کو کنفرنٹ کیا کہ کیا آپ نے وہ ای میلز دیکھی ہیں, تو انہوں نے کہا کہ میں نے نہیں دیکھی. میجورٹی آف دا آرٹیکل جو ہے وہ پٹیشن کے اوپر لکھا گیا, اور وہ پٹیشن کوئی بھی عمران خان کے خلاف جو ان کے دا ہیٹرز آف عمران خان ہیں وہ کر سکتے ہیں, اور مجھے اس میں سے کچھ ایسا نظر نہیں آیا جسے ہم بنیاد بنا سکیں. اور پاکستان میں تو پریس کانفرنسز کی گئی, اور ایک لفظ استعمال کیا گیا ڈسگریسڈ کا تو آج بھی وہ آرٹیکلز موجود ہیں جس میں نواز شریف کے حوالے سے اور باقی لوگوں کے حوالے سے بھی, یعنی یہ ڈسگریس کے لفظ کو استعمال کیا گیا عمران خان کے خلاف. اچھا, اس پہ دا ہول آرٹیکلز revolves around the petition and the angry emails, یہ میں نے ان سے سوال کیا تھا. پھر اس کے بعد یہ انفارمیشن ان تک کیسے پہنچی, ڈیٹا پروٹیکشن اوبیسلی اس کے اندر ایک بہت بڑا ایلیمنٹ ہے. یا تو وہ اینگری پروٹیسٹرز یا اینگری ای میلز لکھنے والے خود چل کے چلے گئے اور انہوں نے کہا کہ جناب ہم عمران خان کے حوالے سے اپنی کچھ باتیں کرنا چاہتے ہیں. ادروائز وہ ای میلز یعنی 1 یا 2 یا 4 تو ہو سکتی ہیں, لیکن کہنا کہ ای میلز لکھی گئی یہ پروف جو ہے اس آرٹیکل کے اندر نہیں دیا گیا. لیکن خیر یہ تو معاملہ جو ہے وہ ختم ہو گیا. میں پاکستان تحریک انصاف کے تمام لوگوں سے یہ کہوں گا کہ آپ اپنا فوکس عمران خان کی رہائی پر رکھیں. یہ آکسفورڈ کے اگر وہ چانسلر بن جاتے تو یہ آکسفورڈ کے لیے اعزاز کی بات تھی, عمران خان کے لیے نہیں. تو کوشش یہ کریں, لابنگ کریں, جو دنیا کی فرمز آپ ہائر کر رہے ہیں اگر عمران خان کے الیکشن کیمپین کے لیے, تو اس سے چھوڑ کر آپ کو کیا کرنا ہے, عمران خان کی رہائی کے لیے آپ کو کوشش کرنی ہے. یہ بھی ایک حیرانگی کی بات ہے کہ جب یہ خبر پاکستان کے اندر جو ایشو کی گئی, پبلش کی گئی, اس سے پہلے کچھ ایسی خبریں بھی آئی جن میں میٹرکس چیمبر لائر جو ہیں ان کا ذکر کیا گیا
کہ وہ کیوں سمجھتے ہیں کہ عمران خان ایلیجبل نہیں ہے. پھر اس کے بعد آرٹیکلز لکھے گئے سلمان رشدی والا معاملہ اور پھر طالبان خان کے نام سے. یہ ایک سازش ہوئی ہے عمران خان کے خلاف، بالکل اسی طرح جس طرح گھر میں سازشیں ہو رہی ہیں نا. خاندان کے لوگ کہتے ہیں کہ عمران خان کی جان کو خطرہ ہے، ملاقات کرواؤ. پارٹی کا جو چیئرمین ہے وہ کہتا ہے کہ نہیں، خدشات ہیں، کچھ ایسا نہیں ہے. تو ہمارے اپنے گھر میں پاکستان کے اندر سازشیں ہو رہی ہیں عمران خان کے خلاف، تو باہر سازشیں جو ہیں وہ کیوں نہیں ہوں گی؟ تو یہ صرف سازشیں ہیں اور ان سازشوں کے علاوہ یہ اور کچھ نہیں ہے. میں بھی آپ کو آخر میں نا ڈاکٹر زرکا کے حوالے سے خبر دے دوں، کیونکہ شبلی فراز کا بھی ایک میسیج چلا ہے اور کچھ لوگ ڈاکٹر زرکا کے گھر پہنچے اور انہوں نے جا کر وہاں پہ نعرے بازی بھی کی ہے. اور اس کے بعد انہوں نے ایک ٹویٹ کیا. میں کوشش کر رہا ہوں کہ میں ان سے رابطہ کروں، کیونکہ ڈاکٹر زرکا کو میں جب یہ پاکستان تحریک انصاف میں نہیں تھی اور میں دنیا ٹیلی ویژن میں ہیڈ آف نیوز پلاننگ تھا، تو ہم بہت سارے مارننگ شوز کے اندر سیگمنٹس کرتے تھے. تو آئی یوز ٹو کال ڈاکٹر زرکا فار لائیو ٹرانسمیشن. تو میں انہیں بہت پرانا جانتا ہوں. تو ان کے دو جو بیٹے ہیں، ایک امریکہ میں ہوتا، اب آئی ڈونٹ نو ہی از بیک ان پاکستان، جن کے بارے میں ایک بتایا جا رہا ہے، اور ایک بیٹا جو ہے وہ اسپیشل چائلڈ ہے. اب جس بچے کو کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ اسے اٹھایا گیا ہے، obviously اٹ از ریئلی سیڈ. اور ان کا ایک پیغام بھی سامنے آیا کہ آپ سب کو یہ یقین دلاتی ہوں کہ پچھلے 2.5 سالوں سے جس طرح ہم ساتھ کھڑے رہے ہیں، اس طرح ہم ہمیشہ ساتھ رہیں گے. میرا بیٹا میرے گھر پر نہیں ہے، میں اپنی جنگ لڑ رہی ہوں. یہ کبھی ہو ہی نہیں سکتا کہ میں عمران خان کے خلاف، پاکستان کے خلاف جو ہے ووٹ دوں. تو میرا خیال ہے کہ ان کو موقع دینا چاہیے rather than کہ we establish an opinion about ڈاکٹر زرکا. اگر انہوں نے ووٹ دیا عمران خان کے خلاف تو ان کی سیاست ختم ہو جائے گی. تو میرا نہیں خیال کہ ڈاکٹر زرکا ووٹنگ سے پہلے کوئی انہیں غدار کہے. آپ دیکھیں، اگر ڈاکٹر زرکا واقعی عمران خان کے خلاف ووٹ دیتی ہیں تو سب سے پہلے میں انہیں غدار جو ہے وہ کہوں گا پارٹی کے لیے. لیکن ابھی تک ان کا بیٹا جو ہے، جو ان کی ٹویٹ آئی کہ وہ گھر پہ نہیں ہے، وہ کہاں ہے، کس کے پاس ہے اور کیا ہو رہا ہے، تو یہ زیادہ الارمنگ ہے. ان کے لیے دعا کریں. اور ہر اس پاکستان تحریک انصاف کے، اور کہیں پہ بھی کوئی اگر مشکل میں ہے، چاہے وہ تحریک انصاف سے ہے، کسی بھی جماعت سے، اگر کوئی انہیں بلیک میل کر رہا ہے ایک ووٹ کے لیے، سب کے لیے دعا کریں. پھر یہ آج کی نشست تھی ہماری. اپنے کمنٹ ضرور بھیجیں. اگلی ویڈیو میں آپ سے جلد ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے. اللہ